शाह जी, सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल ये है कि क्या इंसुलिन या फिर किसी भी किस्म का कोई आप इस तरह की कोई चीज़ यूज़ करते हैं जो दवा की सूरत में ही होती है, इंजेक्शन वगैरह, ये आपके रोज़े की हालत में लगाया जा सकता है? इससे रोज़ा टूटता तो नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटी ने एक बड़ा अच्छा लफ्ज़ बोला, कहा कि ये बरकत वाला महीना है, तो उसकी बरकत में ये भी बरकत शामिल है जो उन्होंने कहा ना कि मसाइल पैदा होते हैं, इन मसाइल का हमें दीन का शरई इल्म हासिल हो जाता है। तो शरई इल्म हासिल होना ये भी एक बरकत है, माह रमज़ान की निस्बत से में अल्लाह ताला अता करते हैं। तो यकीन आपने बड़ा अहम सवाल उठाया। देखिए, इसमें एक हमेशा बात याद रखें, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, कि अल्लाह के दीन पर अमल करो जितनी तुम्हारे अंदर इस्तिताअत है। इज़ा अमरतुक बिअम्रिन फातु मिन्हु मस्ततातुम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं इसी तरह कि जब मैं तुम्हें दीन का कोई हुक्म सुना दूं, किसी शय का पाबंद बना दूं, उस पर अमल किया करो, मगर कितना अमल किया करो जितनी तुम्हारे अंदर इस्तिताअत। जब इस्तिताअत ख़त्म हो जाए ना इंसान की, तो अल्लाह फरमाते युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलु इद्दा। अल्लाह पाक ये चाहते हैं कि तुम आसानी के साथ अल्लाह के दीन पे अमल करो। तो यकीनन कुछ ऐसे बीमार होते हैं कि जो बिल्कुल, मसलन जैसे शुगर का मरीज़ है, इंसुलिन उसी का मसला होता है, और ये एक ऐसा मर्ज है कि जो बिल्कुल सारी ज़िंदगी इंसान के साथ रहता है। अब ये जो अल्लाह ने फरमाया फमन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, कि जो तुम में से बीमार हो जाए उसे चाहिए कि रोज़े अब ना रखे, बाद में रख ले जब वो तंदुरुस्त होगा। अब शुगर का मरीज़ तो बाद में तंदुरुस्त नहीं होता, जो शुगर अब है वो शुगर कल भी होगी, उसको आइंदा भी होगी। तो इसलिए उसके लिए आसानी का हमें रास्ता, अगर तो इंसुलिन के बगैर उसका रोज़ा पूरा हो सकता है तो दा मा युरीबुका इला मा ला युरीबुका। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसमें शक हो वो काम छोड़ दिया करो, जो यकीन वाला उस पर अमल किया करो। अगर कोई मरीज़ इंसुलिन के बगैर अपना रोज़ा पूरा कर सकता है, उसे बिल्कुल नहीं लगवानी चाहिए। लेकिन अगर इंसुलिन के बगैर उसका रोज़ा मुकम्मल नहीं होता, उसकी ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है, अब वो रोज़ा भी रखना उसको चाहिए और इंसुलिन के बगैर गुजारा भी है। उसके लिए जो हमारे बड़े आइम्मा हैं, बहुत इस दौर के बड़े उलमा, जैसे शेख बिन बाज, बहुत बड़े एक मुफ्ती आज़म, उन्होंने ये फतवा दिया है। शेख मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन का ये फतवा है कि ऐसे मरीज़ों के लिए आसानी इसी में है कि वो इंसुलिन लगा लें। और वो इंसुलिन चूँकि मैदे को ताकत नहीं देती, वो ग़ज़ा नहीं है, वो खुराक नहीं है, वो खाने पीने के मुतरादिफ नहीं है, ना उनकी हम पल्ला है, बल्कि वो तो ऐसे जैसे इंसान को ज़ख्म हुआ, उस ज़ख्म के ऊपर आपने कोई मरहम लगा दी, कोई आपने स्पिरिट लगा दिया, टेंक्चर लगा दिया, हालांकि वो भी हमारे खून के अंदर जा रहा है, वो हमारे जिस्म के अंदर असर कर रहा है। तो इसी तरह इंसुलिन बिल्कुल उस टेंक्चर की मानिंद है, उस स्पिरिट की मानिंद है, उससे आपका रोज़ा ख़राब नहीं होगा। अच्छा बुखारी साहब, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो रोज़ा रख लेते हैं, इतने वीक होते हैं कि बर्दाश्त नहीं कर पाते और समटाइम्स बेहोश हो जाते हैं, ड्रिप लगानी पड़ जाती है। अब ड्रिप लगवाते हैं तो वो जिस्म को तवानाई देती है, उस सूरत में फिर रोज़ा टूट जाता है। देखें, जिस ड्रिप से ताकत हासिल होती हो जी, और जो खुराक से, ग़ज़ा से हमें कुव्वत मिलती है, वो आपको ड्रिप से अगर मिल रही है तो यकीन ऐसी ड्रिप जो है वो रोज़े को ख़त्म कर देती है, उसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन जिस तरह इंसुलिन की हमने बात की, इस तरह का कोई इंजेक्शन है कि जिससे आपके खाने पीने के वो बराबर नहीं है, ना उससे कोई ताकत मिलती है जिस्म को, ना कुव्वत मिलती है, लेकिन वो एक दवाई की मानंद, एक स्पिरिट और एक टेंक्चर की मानंद है, एक मरहम की मानंद है। तो उसकी गुंजाइश उलमा ने दी है, वो भी इंतहाई ज़रूरत के वक्त। अगर उसके बगैर गुजारा होता है तो फिर बेहतर। जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं, इनहेलर्स यूज़ करना उनकी मजबूरी है, उस पर बताइएगा कि उसके हवाले से क्या शरई अहकामात हैं, क्या वो लोग रोज़े की हालत में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं? अब मुझे यहाँ पे एक बात वाज़ेह करना है, जैसे मैंने पहले कहा, कई अमराज ऐसी हैं कि जो दायमी होती हैं, वो कभी इंसान से अलग नहीं होती, वो सारी ज़िंदगी उसके साथ ही रहती है, उनमें दमा भी है। ठीक है, तो यकीनन दमे का मरीज़ और बाद औक़ात उसकी एक कैफियत ऐसी हो जाती है कि ज़िंदगी को ख़तरा लायक होता है और इनहेलर उसका बहुत उसकी ज़रूरत होती है। अब वो पूरी ज़िंदगी का वो मरीज़ है, अब उसके लिए तो कोई दूसरी राय नहीं। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने उनके लिए ये रास्ता निकाला है कि जो दायमी मरीज़ होते हैं ना, वो रोज़ा बिल्कुल ना रखें। वो किसी को ना अपनी जगह पे बुढ़ापे की वजह से या कमज़ोरी की वजह से या इंतहा दर्जे की मर्ज़ की वजह से वो किसी को रोज़ा रखवा दें फिदिये के तौर पे, तो अल्लाह उनको गुनाहगार नहीं लिखेगा, उन्हें भी अपनी इबादत गुजारों में शुमार करेगा। कि जैसे रोज़ा रखना, भूखा प्यासा रहना, ये भी इबादत है, इसी तरह फिदिये के तौर पे किसी को रोज़ा रखवाना भी इबादत है। तो ये जो मरीज़ है दमे का, उनके लिए इनहेलर जो है ना, वो थोड़ा बहुत इस्तेमाल करना बवक्त इंतहाई ज़रूरत के वक्त, इसकी गुंजाइश उलमा ने दी हुई है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा बुखारी साहब, फ़ोन अतिया करना एक नेकी है,
ٹیسٹ بھی پھر کچھ لوگوں کو کروانے پڑ جاتے ہیں اس صورت میں، تو ٹیسٹ کروانا، خون عطیہ کرنا، اس سے کیا اثر پڑتا ہے روزے اس پہ بھی جو بڑی علماء کی کمیٹی ہے نا عالم عرب کی، انہوں نے یہ کہا کہ اگر انسان نے ٹیسٹ کروانے، اس کے لیے آپ نے بلڈ دیا اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، خون کے نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح آپ نے کسی کو عطیہ دیا ہے کسی کی جان بچانے کے لیے، لیکن اس اتنی مقدار میں دیا کہ جس سے آپ کے اندر کوئی ایسا عزم حلال پیدا نہیں ہو کہ آپ بے ہوشی ہو جائیں، آپ کی اپنی زندگی خطرہ، اتنا خون نہیں دیا، اتنا دیا کہ جو ایک روٹین میں دیا جا سکتا ہے اور اس سے آپ کا جسم جو ہے وہ توانا پھر بھی رہتا ہے۔ جیسے بہت سارے ہم سب نے ان چیزوں کو الحمدللہ کر کے دیکھا ہے نیکی کی خاطر، تو ایسا عطیہ دینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اچھا، اگر کوئی شخص جہاز میں سفر کر رہا ہے اور سحر و افطار کس وقت کے حساب سے پھر وہ کرے، سفر کی بنیاد پر روزہ چھوڑنے کا جو شرعی حکم ہے وہ کیا ہے؟ نہیں، وہ جو سفر میں نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اماں جی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین فرماتی ہیں رضی اللہ عنہ کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم فی السفر و یفطر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزہ کبھی سفر میں رکھ بھی لیتے تھے، کبھی چھوڑ بھی دیتے تھے۔ تو صرف افطار کرنا ہی سنت نہیں ہے، روزے سفر کی حالت میں، اور وہ سفر بھی کیسے ہوتے تھے، وہ بڑے مشکل سفر ہوتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک میں۔ ہمارے دور کے تو سفر ہی بڑے آسان ہیں، ہم گاڑی پہ بیٹھتے ہیں، اے سی لگا ہوتا ہے، جہاز میں اے سی لگے ہوتے ہیں، تو ایسا کوئی سفر ہے آسانی والا آپ روزہ رکھ سکتے ہیں تو بالکل، یہ بھی نبی پاک کی سنت مبارکہ ہے۔ لیکن چھوڑنا چاہیں لمبا سفر، 80 میل سے زیادہ سفر ہے آپ کا، 100 میل 200 میل آپ نے جانا، اور بعض شوگر کے مریضوں کو پیاس بھی لگ جاتی ہے، تو ایسے بندوں کے لیے اجازت بھی ہے، وہ چھوڑ بھی سکتے ہیں، لیکن دونوں صورتیں جائز ہے۔ اب دوسری بات، یہ بڑی اہم آپ نے بات پوچھی ہے جی کہ آپ جہاز میں سفر کر رہے ہیں، لاہور سے آپ نے سفر شروع کیا، لاہور کا وقت افطار کا اور ہے، کراچی آپ نے یا دبئی جا کے آپ نے لینڈ کرنا ہے تو وہاں ٹائم اور ہے، تو اب یہاں کا ٹائم ہے یا وہاں کا ٹائم، بلکہ جو راستے میں ٹائم ہے وہ بھی ٹائم الگ ہوتا ہے۔ یہ میرے ساتھ خود ایک دفعہ ذاتی طور پہ تجربہ ہوا ہے، لاہور سے ہم نے فلائی کیا اور جا رہے تھے ہم کراچی، 5 منٹ رہتے تھے، میں نے بہت واویلا کیا، میں نے پائلٹ کو پیغام دیا کہ آپ ابھی ٹیک آف نہ کریں وگرنہ روزہ جو ہے نا لمبا ہو جائے گا، تو انہوں نے خیر ان کا ٹائم تھا، انہوں نے ٹیک آف کیا۔ اب 5 منٹ کے بعد جیسے ہی ہم بلند ہوئے نا تو سورج سامنے تھا، اب 5 منٹ کے بعد زمین پہ لاہور میں تو سورج غروب ہو رہا تھا، اب لیکن ہمارے اس وقت جو ٹائم ہمارے سورج بالکل سامنے تھا، نظر آ رہا تھا ہمیں بالکل پورا سورج تھا، لیکن میرا خیال میرے شور مچانے کے بعد چند بندے انہوں نے روزے بچائے، باقی سب نے اپنے روزے کھول لیے، انہوں نے لاہور کے ٹائم کے مطابق۔ اس لیے یہ یاد رکھے، ہم جہاں ہوتے ہیں نا وہ وہاں کا جو وقت ہم اس کے پابند ہوتے ہیں، اچھا جہاں ہم کھڑے وہاں کے وقت کے پابند ہوتے ہیں، ہم لاہور میں ہیں تو لاہور کے وقت کے، فضا میں چلے گئے تو فضا کے وقت۔ یہ نہیں ہے کہ زیادہ وقت اگر آپ کا لاہور میں گزر گیا تو چند اگر منٹ ہیں، جیسے آپ نے 5 منٹ کی مثال دی، اس کے بعد مجھے کم 15-20 منٹ لگے جی، 15-20 منٹ کے بعد وہ روزہ ہمارا افطار ہوا ہے، جو کہ اور بالکل جن کا ویسے پورا 2 آورز کا ڈسٹنس آ جائے وہ بھی بالکل ایسی ہے، وہ کئی زیادہ ہو سکتا ہے۔ سعودیہ سے ہم جائیں آئیں تو 2 گھنٹے ہمارے آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، لندن سے ہمارے 5 گھنٹے ہیں، نیو یارک سے ہمارے 7 گھنٹے، تو بالکل ہمیں اس چیز کی پابندی کرنی جہاں ہم پہنچے ٹھیک وہاں۔ اچھا بخاری صاحب، خواتین کے حوالے سے مخصوص مسائل ہیں، مخصوص ایام ہیں، اس دوران روزہ رکھیں کب روزہ نہ رکھیں، اس حوالے سے کیا ہوگا؟ بیٹے جو وہ ایام مخصوص میں روزے نہیں، بعد میں ہے، ٹھیک، وہ انہوں نے قضا کرنی، میری ان بیٹیوں نے اور میری بہنوں نے۔ دوسری بات، اگر روزے کی عین بالکل افطاری کے قریب پہنچ گئے تو وہ وقت شروع ہو گیا ہے تو روزہ ختم ہو جاتا ہے، چاہے وہ 2 منٹ کے سے پہلے اس کا تھا نا معاملہ، تو وہ 2 منٹ والا معاملہ بھی اس سے روزہ ختم ہوتا ہے، پھر آپ کو اگلا روزہ رکھنا پڑے گا۔ اچھا، حاملہ خواتین یا دودھ پلانے والی ماؤں کے لیے روزہ رکھنے یا نہ رکھنے کا فیصلہ کس بنیاد پر ہونا چاہیے؟ دیکھیں، اگر دودھ پلانے والی ہماری کوئی بہن اور بیٹی وہ یہ محسوس کرتی ہے کہ اس روزے کے ساتھ میں دودھ پلاؤں گی تو نہ مجھے کوئی تکلیف ہو رہی ہے نہ میرے بچے کو کوئی تکلیف پہنچنے کا اندیشہ ہے، تو اسے روزہ رکھ لینا چاہیے۔ اگر وہ ان دونوں میں سے اپنی جان کے لحاظ سے، اپنی صحت کے اعتبار سے، اپنے بچے کی صحت کے لحاظ سے سمجھتی ہے کہ اس حالت میں کہ بھوکا رہ کے پیاسا رہ کے روزے کی حالت میں دودھ پلاؤں گی اسے کوئی نقصان پہنچتا ہے، ڈاکٹر کا یہ کہنا ہے، تو پھر اس کو روزہ بعد میں رکھنا چاہیے۔ اسی طرح جو میری وہ دوسری بیٹیاں ہیں جن کو اللہ نے کوئی امید دی، تو امید والی ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں۔ اگر روزہ رکھنے سے بہت ساری بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں صحت مند ہوتی ہیں، تندرست ہوتی ہیں، روزہ رکھنا ان کے لیے بعض کو فائدہ مند ہوتا ہے، وہ رکھ لیں۔ اگر ڈاکٹر کہے کہ نہیں آپ کے لیے نقصان دے تو وہ نہ رکھے، بعد میں رکھ لیں۔